बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपकी दुआओं के तालिब आमिर और शहजाद भाई, मुझे एक बात बताएं, हमारे यहाँ सियासी हुकूमतों की नाकामी की वजह क्या है? ये अच्छा कहा आपने कि सियासी हुकूमतों की, सिर्फ हुकूमत नहीं कहते, ये सियासी हुकूमतों सियासी हुकूमत फिर वाज़ेह कर रहा हूँ मैं आपको। हाँ, तो मतलब जब से आज़ादी हासिल हुई है तो सियासी हुकूमतें भी में भी जो है उखाड़ पिछाड़ होता रहा है। तो ये अच्छा कहा आपने कि सियासी हुकूमतें बहरहाल देखिए, सबसे जो बुनियादी वजूहत तो बहुत सारी, लेकिन सबसे जो बुनियादी वजह है वो है बर्दाश्त की कमी। बर्दाश्त नहीं है हम लोगों में, टॉलरेंस होता है वो नहीं है। इस कौम का अलमिया ये, मैं खुद को, आपको, सबको शामिल करता हूँ। देखिए, अब चूँकि हमारा मुल्क एक जमहूरी मुल्क है, हमारे यहाँ बाकायदा एक इलेक्शन का प्रोसेस है, इलेक्शन होता है, जमात जीतती है, कोई भी सियासी जमात जीतती है, वो मुंतखब होती है। जमहूरियत नजर आती है आपको? हाँ, मैं अब उसी पर आ रहा हूँ। अब होना तो ये चाहिए कि आपकी पसंद नापसंद का ताल्लुक वोट की हद तक होना चाहिए। आपको जो पसंद है आप उसको वोट दे दें, जो नहीं पसंद उसको ना दें। आपने वोट दे दिया, आपका काम सिर्फ यहाँ तक था। अब आपने नज़र रखनी है कि आया क्या काम हो रहे क्या नहीं हो रहे, ताकि आइंदा के लिए आप अपना जहन बना सकें कि आपने किसको वोट देना। हमारे यहाँ ये एक बहुत गलत सोच और रवैया है कि हम वोट देने के बाद इस इंतहा तक चले जाते हैं कि अगर हमने जिसको वोट दिया वो इक़्तिदार में नहीं आए तो हम रोडों पर आ जाते हैं और इल्ज़ाम तराशियाँ शुरू कर देते हैं कि हमारे यहाँ रेगिंग हुई है, हमारे यहाँ जो है ये धांधली हुई है, धांधली से हुकूमत बनी है, ये इलेक्टेड नहीं है, ये सिलेक्टेड है। हम इस रोने पर आ जाते हैं। ये सबसे बड़ी गलत बात है। हमारे यहाँ होना ये चाहिए, आपने वोट दे दिया, अब उसका जो भी टेन्योर है उसको काम करने दें। अगर वो काम पसंद नहीं है आप अगली दफ़ा हुकूमत बदल दें, आप वोट किसी और पर। मतलब हम लोग कब तक आजमाएंगे यार? नहीं, बात तो आजमाने की तब आए ना जब आप किसी को, जो उसकी मुद्दत है उसको पूरा तो होने दें। लेकिन हमारे यहाँ तो मुद्दत ही किसी की पूरी नहीं, ये तो नाकामी है। आपके यहाँ देखे ना, अभी IMF का जो कर्जा हुआ उसके बाद वो उनका रिप्रेजेंटेटिव आके सियासी जमातें, जितनी भी मेन स्ट्रीम की सियासी जमातें, उन सबसे मुलाकात करा, यानी कि बाहर के लोगों को भी आप पे भरोसा नहीं है। ये बहुत गलत बात जा रही है पूरी बैनुल-अक़वामी सतह पर पाकिस्तान के हवाले से। आपके पड़ोस ममालिक वो अपना टेन्योर पूरा करते हैं ना, उनके यहाँ लोग वोट देते हैं, आ जाते हैं, जिनकी अक्सरियत उनकी हुकूमत बनाते हैं, और फिर जो अपोजिशन पे होती है उनका जो भी एहतजाज होता है, जो भी मामला होता है, वो पार्लियामेंट के अंदर होता है, उनके जो हाउस उनके अंदर होता है, और अगर जहाँ ज़रूरत पड़ती है तो वो आवाम को भी कॉल करते हैं, तो आवाम भी बाहर आती है। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि अभी इलेक्शन हुए, अभी रिजल्ट आना शुरू हुआ और आपने धांधली के रोने शुरू कर दिए। ये सोच गलत है, ये सिस्टम नहीं होना चाहिए। थोड़ा सा हमारे अंदर जो इसका जो मेन जो जुज़ है वो यही है कि हमारे यहाँ बर्दाश्त की कमी है। हमें बर्दाश्त करना चाहिए और हमें बर्दाश्त सीखना है भाई। बहुत हो गया ना, अब पाकिस्तान मज़ीद किसी टेस्ट का, किसी एक्सपेरिमेंट का, किसी भी चीज़ का मुतहम्मिल तो नहीं हो सकता ना। आखिर कब तक ये, क्योंकि आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि एक इलेक्शन के जो प्रोसेस होता है उसमें कितनी बड़ी लागत आती है, वो कौन बेयर करता है, वो अल्टीमेट आवाम को बेयर करनी है। तो ये आवाम को सोचना चाहिए। हाँ, जहाँ आवाम के बुनियादी हकूक़ की बात आ जाए वहाँ पर तमाम लोगों को एक होकर एक प्लेटफॉर्म पर बात करनी चाहिए कि आवाम के बुनियादी मामला क्या हैं। सियासी जमात की दूसरी जो नाकामी है अहम, वो ये है कि देखें, कुछ मफादात होते हैं, इनफरादी होते हैं, इज्तिमाई होते हैं, सियासी होते हैं, मुल्की होते हैं। हमें जो सियासी जमातें अपनी ज़ाती या अपनी सियासी मफादात को मुल्की मफाद के ऊपर रखेगी, वो सियासी जमात बदनाम हो जाएगी, नाकाम हो जाएगी, उसकी सियासी हुकूमत नाकाम हो जाएगी। जो भी सियासी जमात अपनी सियासी मफादात और अपने इज्तिमाई और अपने इनफरादी मफादात से ज़्यादा तरजीह मुल्की मफाद को देगी, वो सियासी जमात कामयाब होगी। हमारे यहाँ आज तक जितनी भी सियासी जमातें आई हैं उन्होंने मुल्की मफादात को पसे पुष्ट डाला है, उन्होंने मुल्की मफादात पर कभी काम ही नहीं किया, अवाम की फलाह बहबूद पे काम ही नहीं किया। पाकिस्तान एक इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान है, इसको इस्लामी रियासत के तौर पर फलाही रियासत बनना चाहिए था। आज हाल ये है कि लोग इनफरादी तौर पर
یا آپ جو کہہ لیں گروہ کی شکل میں ادارے بنا کر فلاحی کام کر رہے ہیں. حکومت کے پاس وقت ہی نہیں ہے عوام کے لیے. ابھی اس وقت حالت یہ ہے کہ آج کی تاریخ میں آپ آٹے کا ریٹ لے لیں, آپ دال چینی کا ریٹ لے لیں, یہ کیا کر رہے ہیں؟ کیا جو حکومت اس وقت ہے موجود ہے, حکومت وقت, کیا اس نے الیکشن کے مرحلے میں نہیں جانا ہے؟ جانا ہے نا. تو کیا منہ لے کے جائے گی؟ آج آپ دیکھیں 165 170 روپے کلو آٹا ہو گیا. ہوا یا نہیں ہوا ہے؟ بالکل 100%. عام آدمی, غریب آدمی لے سکتا ہے؟ سوال ہی نہیں بنا, تو کیسے بھائی, لے گا؟ تو مجھے بتائیں نا, آپ کر کیا رہے ہیں؟ یہ سیاسی ناکامی ہے بھائی آپ کی. آپ کو کیئر ٹیکر تھوڑی ہو, آپ نے تو جانا ہے پروسیس میں, ایک الیکٹرل پروسیس ہے, اس میں جانا ہے آپ نے. آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کو لوگوں کو ریلیف دینا چاہیے تھا, اور اس کو جاری و ساری رکھتے ہیں. اب آپ کو ریلیف تو دیں آپ. تو یہ بھی ایک وجہ ہے سیاسی ناکامی کی, جس کی وجہ سے سیاسی حکومتیں ناکام ہوتی ہیں. جب تک آپ عوام کو ریلیف نہیں دیں گے, ایک فلاحی ریاست نہیں بنائیں گے جہاں پر انصاف, دیکھیں انصاف مہیا کرنا اور چیزوں کا, بنیادی ضرورتوں کا مہیا ہونا عوام کو, یہ کسی بھی سیاسی حکومت کی کامیابی ہوتی ہے. جب سیاسی حکومتیں بنیادی ضرورتیں دینے میں ناکام ہو جائیں, انصاف دینے میں ناکام ہو جائیں, وہاں پر سیاسی حکومتیں ناکام ہو جاتی ہیں. ان 75 سالوں میں یہی ہوا ہے. سیاسی حکومتوں کی ناکامی کی اصل وجہ یہ ہے کہ وہ عوام کو بنیادی ضرورتیں, بنیادی سہولیات نہیں دے سکی ہیں, انصاف کا سستا اور فوری انصاف مہیا نہیں کر سکی ہیں, جس کی وجہ سے سیاسی جماعتیں ناکام بھی ہوئی ہیں اور بدنام بھی ہوئی ہیں. یہ اصل وجہ ہے. دوسرے جو پہلا تھا کہ ہمیں اپنے اندر برداشت, ٹالرنس یہ پیدا کرنا چاہیے. دوسرے نمبر پر جو میں مختصر اس کو سماپت کر رہا ہوں کہ دوسرے نمبر پر کہ جو بھی سیاسی جماعت ہے اس کو اپنے تمام مفادات پر سے خوش رکھ کر عوامی اور ملکی مفاد کو آگے لانا چاہیے, کہ عوام کو بنیادی ضرورتیں مل جائیں, سستا انصاف مل جائے, ان کی جو ضرورتیں ہیں بنیادی وہ پوری ہو جائیں, تو سیاسی حکومتیں کامیاب ہو جائیں گی. بالکل شہزاد بھائی, آپ نے بالکل صحیح فرمایا. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اب جو بھی سیاسی جماعت آئے, جس کو بھی ہم لوگ سلیکٹ کریں, جس کو بھی ہم ووٹ دے کے لے کر آئیں, تو وہ پاکستان کی بھلائی کے لیے کام کرے, لوگوں کی فلاح کے لیے کام کرے, تو ملک ترقی کر سکتا ہے اور ملک میں خوشحالی آ سکتی ہے. تو اسی کے ساتھ ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریے گا, شیئر کریے گا, کامنٹس میں ضرور بتائیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.